मक्का मुकरमा के मुक़द्दस माहौल में एक शख्स खाना काबा के पर्दे को पकड़े रो रहा था। उसकी आंखों से आंसू जारी थे और वो अल्लाह के हुजूर अपनी हाजत बयान कर रहा था। अचानक उसने देखा कि एक नूरानी शख्सियत उसके करीब आई। ये अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम थे। इमाम अलैहिस्सलाम ने शफ़क़त से पूछा, ए बंदा खुदा, तुम इतने परेशान क्यों हो? वो शख्स इमाम अलैहिस्सलाम को देखकर खुशी से भर गया और अर्ज़ करने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, अब मेरी मुश्किल आसान हो जाएगी। इमाम ने फरमाया, बताओ तुम्हें क्या ज़रूरत है? उसने अर्ज़ किया, मुझे 4000 दिरहम दरकार है। इमाम अलैहिस्सलाम ने पूछा, किस लिए? उसने जवाब दिया, 1000 दिरहम कर्ज अदा करने के लिए, 1000 तिजारत शुरू करने के लिए, 1000 घर बनाने के लिए और 1000 शादी के अखराजात के लिए। इमाम ने फरमाया, इस वक्त मेरे पास इतनी रकम मौजूद नहीं, मदीना आओ, इंशाअल्लाह कोई इंतज़ाम हो जाएगा। चंद दिन बाद वो शख्स मदीना पहुंच गया। वो लोगों से हज़रत अली अलैहिस्सलाम के घर का पता पूछ रहा था कि रास्ते में एक नूरानी चेहरे वाले बच्चे से मुलाकात हुई। ये इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम थे। उन्होंने फरमाया, आइए मैं आपको ले चलता हूँ। रास्ते में उस शख्स ने पूछा, आपका नाम क्या है? इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हसन। उस शख्स ने पूछा, क्या आप अली अलैहिस्सलाम के बेटे हैं? जी हाँ। और आपकी वालदा हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा हैं? जी हाँ। और आपकी नानी हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा हैं? जी हाँ। ये सुनकर वो बेइख्तियार बोल उठा, खुदा की कसम, अल्लाह ने तमाम फजीलतें आपके घराने में जमा कर दी हैं। जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने घर पहुंचकर अपने पेदर बुजुर्गवार हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम से कहा, बाबा जान, आपने किसी को 4000 दिरहम देने के लिए मदीना बुलाया था, वो आ गया है। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा, वो आ गया है। फिर आप अलैहिस्सलाम ने अपने वफादार खादिम जनाब कंबर रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया और फरमाया, मदीना में ऐलान कर दो कि अली अपना वहां वाला बाग फरोख्त करना चाहते हैं। ऐलान हुआ, खरीदार जमा हुए, बोलियां लगें और आखिरकार बाग 12,000 दिरहम में फरोख्त हो गया। इमाम अलैहिस्सलाम ने फौरन 4000 दिरहम इस जरूरतमंद शख्स को अता कर दिए। फिर आप अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा, मदीना कैसे आया है? उस शख्स ने अर्ज किया, मौला, ऊंट पर आया हूं। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऊंट तुम्हारा है या किराए का? उस शख्स ने अर्ज किया, किराए का है। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, किराया कितना है? उसने कहा, 150 दिरहम। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उसे 150 दिरहम सफर के खर्च के लिए भी अता फरमा दिए। लेकिन सखावत का ये सिलसिला यहीं खत्म नहीं हुआ। जब मदीना के मोहताजों और गरीबों को मालूम हुआ कि आज इमाम के पास रकम आई है, तो सब आपके पास जमा हो गए। इमाम ने एक एक जरूरतमंद की मदद की, यहां तक कि तमाम रकम राह खुदा में खर्च हो गई। आपने पूरे 12,000 दिरहम राह खुदा में तकसीम कर दिए और खाली हाथ घर की तरफ रवाना हो गए। जब घर पहुंचे तो हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने दरियाफ्त फरमाया, या अली, सुना है आपने बाग फरोख्त कर दिया है। इमाम ने फरमाया, हाँ, अल्लाह इसके बदले जन्नत में इससे बेहतर बाग अता फरमाएगा। हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने अर्ज़ किया, मैं इस बारे में नहीं पूछ रही कि आपने बाग क्यों बेच दिया। मैं तो सिर्फ ये पूछ रही हूं कि क्या कुछ रकम बची है? घर में खाने को कुछ नहीं है, बच्चे भूखे हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। फिर आप अलैहिस्सलाम इमाम हसन अलैहिस्सलाम को लेकर बाहर तशरीफ ले गए ताकि किसी से कुछ रकम कर्ज लेकर बच्चों के लिए खाने का इंतजाम कर सकें। आप अलैहिस्सलाम ने एक शख्स से 7 दिरहम कर्ज लिया और चाहते थे कि बच्चों के लिए खाने का कुछ सामान खरीदें, मगर रास्ते में एक फ़कीर मिल गया।
اس نے عرض کیا، یا علی، مجھے بھی کچھ عطا فرما دیجیے۔ امام نے اپنے فرزند امام حسن علیہ السلام کی طرف دیکھا اور محبت بھرے لہجے میں پوچھا، بیٹا، کیا ارادہ ہے؟ امام حسن علیہ السلام نے ادب سے عرض کیا، بابا جان، دے دیجیے، شاید یہ ہم سے زیادہ ضرورت مند ہو۔ امام علیہ السلام نے وہ 7 درہم بھی فقیر کو دے دیے۔ ابھی تھوڑی دور ہی چلے تھے کہ ایک شخص ایک اونٹ لے کر آیا اور عرض کیا، یا علی، یہ اونٹ خرید لیجیے۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، میرے پاس اسے خریدنے کے لیے رقم نہیں ہے۔ اس شخص نے عرض کیا، آپ لے لیجیے، قیمت بعد میں جب ہو جائے تو دے دیجیے گا۔ امام علیہ السلام نے پوچھا، کتنے میں دو گے؟ اس نے جواب دیا، 100 درہم میں۔ امام علیہ السلام نے وہ اونٹ لے لیا۔ ابھی تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ ایک اور شخص ملا۔ اس نے کہا، یا علی، بہت اچھا اونٹ ہے، کیا اسے فروخت کریں گے؟ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، 100 درہم میں خریدا ہے، اس سے کم پر نہیں بیچوں گا۔ اس شخص نے کہا، میں اس کے 170 درہم دے سکتا ہوں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، منظور ہے۔ اس شخص نے اونٹ 170 درہم میں خرید لیا۔ امام علیہ السلام نے سوچا کہ پہلے اس شخص کو اس کے 100 درہم واپس کر دیں جس سے اونٹ خریدا تھا۔ جب دونوں حضرات اسے تلاش کرنے نکلیں تو دیکھا کہ سامنے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لا رہے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، یا علی، آپ دونوں باپ اور بیٹے کہاں سے تھکے تھکے آ رہے ہیں؟ امام علی علیہ السلام نے سارا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بیان کر دیا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا علی، جسے تم تلاش کر رہے ہو وہ اب نہیں ملے گا۔ امام علیہ السلام نے عرض کیا، کیوں یا رسول اللہ؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا علی، آپ نے آج اس غریب کی جو مدد کی ہے، یہ عمل اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا کہ اونٹ بیچنے والے جبرائیل تھے اور اونٹ خریدنے والے میکائیل۔ اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی زندگی سخاوت، ایثار، محبت اور انسان دوستی کا بہترین نمونہ ہے۔ انہوں نے ہمیشہ اپنی ضروریات پر دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنی عزیز ترین چیزیں بھی راہ خدا میں خرچ کیں۔ اہل بیت علیہ السلام کی سخاوت ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ حقیقی عظمت مال جمع کرنے میں نہیں، بلکہ دوسروں کی مدد کرنے، محتاجوں کا سہارا بننے اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی رضا کو مقدم رکھنے میں ہے۔ اگر ہم بھی ان کے اخلاق حسنہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو ہمارا معاشرہ محبت، اخوت اور ہمدردی کا گہوارہ بن سکتا ہے۔ امام علی علیہ السلام کی زندگی کے ایسے بے شمار واقعات ہیں جو ہمیں عدل، رحم دلی اور انسانیت کا درس دیتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ایسے مزید ایمان افروز اور تاریخی واقعات آپ تک پہنچاتے رہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ کی حوصلہ افزائی ہمیں مزید بہترین مواد پیش کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔